अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 1, कैसे हैं आप सब। मैं आपकी उर्दू की टीचर हूँ सिल्क स्कूल ऑफ टुमारो सिटी कैंपस बलवाल से। हम लोग पहला सबक पढ़े हैं, सबक 1 हमद। आज मेरा आपके साथ 5वां लेक्चर है। हम लोगों ने पिछले लेक्चर में पढ़ा कि हमें दुआ करनी चाहिए। किससे दुआ करनी चाहिए? अल्लाह ताला से। आप सबको तो याद है क्या दुआ करनी चाहिए? कि हम सबको अल्लाह ताला नेक बना दे। अब आप मुझे बताएं कि ये सारी दुनिया किसने बनाई? ये सारी दुनिया अल्लाह ताला ने बनाई है। इस दुनिया में हमें क्या क्या नजर आता है? बहुत सी चीजें, मसलन आप बताएं मुझे। जी, इंसान, हैवान और माँ बाप, ये सब हमें किसने दिया? अल्लाह ताला ने। बाग, फल, फूल, पहाड़, शाबाश, आप सबको तो याद है। ये सब हमें किसने दी है नेमतें? अल्लाह ताला ने। इंसान, हैवान और बाग, बागों में फल फूल किसने लगाए? अल्लाह ताला ने। जंगल पहाड़ किसने बनाए? अल्लाह ताला ने। तो हमें अल्लाह ताला की इन सब नेमतों का क्या करना चाहिए? अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। शुक्र अदा हम कैसे करेंगे? ग्रेड 1, शुक्र अदा हम कैसे करेंगे? जी, अल्लाह ताला की तारीफ बयान करके। अल्लाह ताला की तारीफ हम लोग किस में बयान कर रहे हैं? वेरी गुड, आपको तो सबको बहुत अच्छा याद हो गया है, सब बता रहे हैं। अल्लाह की तारीफ हम बयान कर सकते हैं नज़म के ज़रिए। किसके ज़रिए? नज़म के ज़रिए। जिस नज़म में अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाए उस नज़म को क्या बोलते हैं? हम्द। शाबाश, आपने याद रखना है। ये मैंने क्या लिखा है? हम्द। अब आप मुझे बताएं हम्द किसे कहते हैं? वेरी गुड, हम नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह की तारीफ बयान की जाती है, अल्लाह की दी हुई इन सब नेमतों का शुक्र अदा करने के लिए। ठीक है, अल्लाह की तारीफ बयान की जाती है किसमें? नज़म में। और जिसमें अल्लाह की तारीफ बयान की जाए उसको क्या बोलते हैं? हम्द। उसको क्या बोलते हैं? हम्द। शाबाश। अब आप लोग अपनी बुक्स निकालें। पहले हम लोग अपनी रीडिंग की दोहराई करेंगे। ठीक है, मेरे साथ पढ़ेंगे आप। सबक 1 हम्द। मेरे मौला मेरे दाता, हर एक का है तुझसे नाता, सारी दुनिया तूने बनाई, फूलों और फलों से सजाई, जंगल और पहाड़ बनाए, बागों में फल फूल लगाए, तूने ही इंसान बनाए, तूने ही हैवान बनाए, तूने ही इंसान बनाए, तूने ही हैवान बनाए। ये रीडिंग आपने यहाँ तक याद करनी है और इसी तरह पढ़नी है जैसे आप नज़म, पोइम वगैरह पढ़ते हो। ठीक है, और रीडिंग इस तरह पढ़ने की प्रैक्टिस करनी है क्योंकि आपने मुझे रिकॉर्डिंग सेंड करनी है। ठीक है, अब अपनी नोटबुक्स निकालें। सॉरी, बुक्स का सफ़ा नंबर 4 है आपके पास। सफ़ा नंबर 4 पे आपके पास पहला सवाल है, नज़म के मुताबिक दिए गए अल्फाज लगाकर जुमले मुकम्मल करें। आपने नज़म पढ़ी है, आप सबको याद है नज़म ऐसे? वेरी गुड। अब आप मुझे बताएंगे इसमें क्या आएगा? हर एक का है, शाबाश, तुझ, हर एक का है तुझ, ते पेश जे तुझ, हर एक का है तुझसे नाता, बागों में फल, यहाँ पे क्या आएगा? फल डैश उगाए। इसमें आप देख सकते हैं सीधी, फूल, इंसान, तुझ, बढ़ाने। इसमें हम क्या लिखेंगे? फूल। शाबाश। बागों में फल फूल उगाए, अकल डैश वाला तू है, अकल क्या आएगा? बढ़ाने, तुझ, इंसान, फूल या सीधी। अकल ये क्या है? बे अड़े ए अलिफा नून बड़िए ने क्या बना? बढ़ाने। शाबाश, हम लिखेंगे बढ़ाने। अकल बढ़ाने वाला तू है, हमको राह दिखा दे। हमको कौन सी राह दिखा दे? हम अल्लाह ताला से किस राह की दुआ करते हैं? ये क्या लिखा हुआ है? शाबाश, आप सबको तो याद है क्योंकि आपने रीडिंग बार बार पढ़ी है। सीधी, हमको 3 सिरे सीन के, एक ये का, फिर ध और छोटी ये, सीधी, हमको सीधी राह दिखा दे। तूने ही क्या बनाए? इसमें क्या लिखा हुआ है? सीधी, फूल, इंसान, तुझ या बढ़ाने। हम क्या लिखेंगे? इंसान। तूने ही इंसान बनाए। अलिफ नून का एक सिरा, 3 सिरे सीन के, फिर अलिफ नून, इंसान। तूने ही इंसान बनाए। ये आपको फिल इन द ब्लैंक्स आसान लगी हैं क्योंकि आपने रीडिंग पढ़ी है। अब हम आते हैं हरूफ को मिलाकर अल्फाज लिखें। देखें, दाल, नून, छोटी ये, अलिफ, ये
ایک لفظ بنے گا. یہ حروف الگ الگ ہیں. جو آپ کے پاس الگ الگ الف بے دی ہوتی ہے اس کو حروف بولتے ہیں. جب ہم ان کو اکٹھا ملا کے اس کو لفظ بولتے ہیں. اب دیکھیں پہلا حرف کیا ہے؟ دال. اور دوسرا نون. نون ہم پورا لکھیں گے یا آدھا؟ آدھا. اور پھر یہ آدھا اور ساتھ الف پورا. کیا بنا؟ دنیا. دوسرا لفظ دیکھیں ہمارے پاس کیا ہے؟ عین کاف لام. ہم لوگ عین آدھا لکھیں گے یا پورا؟ آدھا. جی عین آدھا، کاف آدھا اور لام پورا. کیا بن گیا؟ عقل. دنیا عقل. دو لفظ ہو گئے. یہ آپ نے پورے لفظ بنائے ہیں حروف کو، ان حروف کو ملا کے آپ نے ایک لفظ بنایا. ٹھیک ہے، اگلا صفحہ نکالیں. صفحہ نمبر 5. جیم نون گاف لام. کیا بنتا ہے اس سے؟ آپ بنائیں. پہلے ہم لکھیں گے جیم آدھا، نون گاف لام جنگل. اس کے بعد الف نون سین الف نون. پہلا حرف کیا ہے؟ الف نون. نون ہم آدھا لکھیں گے یا پورا گریڈ 1؟ جی آدھا لکھیں گے. یہ ہمیں کیا لفظ لگ رہا ہے کہ کون سا لفظ بنے گا ان حروف کو ملا کر؟ جی کافی بچوں کو پتہ چل گیا ہے. آگے سین ہے. سین ہم پورا لکھیں گے یا آدھا؟ آدھا. 3 سرے سین کے اور پھر الف. الف تو پورا ہی آئے گا. انسا بن گیا. پیچھے کیا بچا؟ نون. نون آدھا لکھیں گے یا پورا؟ پورا لکھیں گے. انسان. جنگل اور انسان، ان حروف کو ملا کر ہم نے لفظ بنایا ایک. یہاں تک آپ کا بک ورک ہو گیا. آپ نے یہ یاد کرنا ہے اور جو لفظ مشکل لگتا ہے اس کی اپنے رف رجسٹر پر پریکٹس کرنی ہے. اب اپنی نوٹ بک نکال لیں. نوٹ بک پہ ہم سب سے پہلے لکھیں گے آج کا دن، آج کی تاریخ. گھر کا کام پہ ٹک کریں گے. عنوان ہے ہمارا سوال جواب. سوال جواب لکھنے کے بعد آپ ایک لائن چھوڑیں گے اور لکھیں گے سین. آج ہمارا تیسرا سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کن چیزوں سے سجائی؟ آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے دنیا کن چیزوں سے سجائی؟ ہم نے پڑھا ہے اپنی ریڈنگ میں. جی بتائیں مجھے. شاباش. اللہ تعالیٰ نے دنیا پھولوں اور پھلوں سے سجائی ہے. اب آپ سوال لکھیں گے. لائن کے بالکل ساتھ لکھنا شروع کریں گے ہم لوگ. اللہ تعالیٰ نے دنیا، دا پیش نون دن یہ الف یا دنیا. اللہ تعالیٰ نے دنیا کن، کاف نون کن. اللہ تعالیٰ نے دنیا کن چیزوں، چے آدھا یہ آدھا زے واو نون گنہ. نون گنہ ایک سائڈ سے اوپر ایک سائڈ سے نیچے اور نیچے سے گول. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے دنیا کن چیزوں سے، سین بڑی ہے سے، کن چیزوں سے سجائی. سین آدھا پھر جیم آدھا الف سجا حمزہ چھوٹی ہے ای چھوٹی ہے آپ کی آدھی لائن سے نیچے ہو اور نیچے سے گول ہو. آخر میں آئے گا سوالیہ نشان. اللہ تعالیٰ نے دنیا کن چیزوں سے سجائی. پھر آپ لکھو گے جواب. جواب کیا ہے ہمارا؟ پھولوں اور پھلوں سے. پھولوں کیسے لکھیں گے؟ ہے واو پھو تام واو پھولوں نون گنہ. نون گنہ ایک سائڈ سے اوپر ایک سائڈ سے نیچے اور نیچے سے گول ہو. پھولوں الف واو رے اور پھولوں اور ہے لام پھل واو نون گنہ پھولوں اور پھلوں سین بڑی ہے سے پھولوں اور پھلوں سے. یہ آپ کا جواب ہے. آپ نے یہ یاد کرنا ہے اور اس کی رف رجسٹر پہ آپ نے زیادہ سے زیادہ پریکٹس کرنی ہے. آج ہم نے ریڈنگ کی دہرائی کی، ایک سوال کیا. ٹھیک ہے. نظم کی طرح ہی پڑھیں گے تو آپ کو وہ بہت اچھی یاد ہو جائے گی. ٹھیک ہے. گھر میں بے شک آپ ہر ٹائم پڑھتے رہا کریں تاکہ آپ کو یاد ہو. ویسے بھی یہ کوئی نہیں ہے یہ. ٹھیک ہے. آپ نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے اور بہت اچھا پڑھنا ہے. اوکے. اللہ حافظ.